बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्ट्रो मैग्नेटिक थ्योरी का ऑनलाइन सीरीज़ में आज हमारा 7वां लेक्चर है और आज के लेक्चर में हम सेक्शन 2 को डिस्कस करने जा रहे हैं और सेक्शन 2 है मैक्सवेल्स इक्वेशंस का। मैक्सवेल इक्वेशन किसने बनाई, किस तरह बनाई गई, क्यों बनाई, इस इन पे पहले थोड़ा सा शार्ट इंट्रोडक्शन हो जाए तो मेरे ख्याल में बेहतर रहेगा। तो सबसे पहले मैक्सवेल को देखते हैं। मैक्सवेल इक्वेशन जो हैं वो जॉर्ज क्लार्क मैक्सवेल ने 1831 में ये पैदा हुई थी ब्रिटेन में, उन्होंने बनाई थी। ये एक ब्रिटेन फिजिस्ट हैं और इन्होंने तकरीबन 14 साल की उम्र में ही अपना एक रिसर्च पेपर पब्लिश किया था और जो इनका रिसर्च पेपर था वो ट्रायंगुलर शेप्स के ऊपर था। 14 साल की उम्र में ही अपना रिसर्च पेपर पब्लिश कर देना एक हैरान कुन बात है, ठीक है। क्योंकि जैसा कि अब हम एम फिल में बात करते हैं तो एम फिल में जाकर कहीं हम जब मास्टर के बाद तकरीबन 25-26 साल की उम्र में जाके अपने पेपर पब्लिश करवाते हैं, वो भी कुछ लोग करते हैं और कुछ लोगों के पेपर पब्लिश नहीं होते, जबकि इन्होंने बहुत कम ही उम्र में अपना पेपर पब्लिश किया था। तो इससे आप आइडिया लगा सकते हो कि इनका माइंड कितना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी माइंड था। इनको ज़्यादा शोहरत मिली थी जब इन्होंने काम किया था सैटर्न के रिंग को देखने के लिए। कुछ साइंटिस्ट काम कर रहे थे सैटर्न के रिंग के ऊपर, वो देख रहे थे कि सैटर्न जो हमारा सियारा है उसके इर्द गिर्द एक रोशनी का हाला सा नज़र आता है। तो वो उनको डिफरेंट चीज़ें बनाते थे और लेकिन उसके बारे में उसको देख नहीं पा रहे थे। टेलीस्कोप इन्होंने ईजाद की थी मैक्सवेल ने और सैटर्न के रिंग को देखा था और सैटर्न के रिंग का जो गैप है वो भी इन्हीं के नाम से है, मैक्सवेल गैप, और जहाँ से इन्हें बहुत ज़्यादा शोहरत मिली थी, फिर बहुत मशहूर हुए थे। ये न्यूटन के काम से भी बहुत इंस्पायर थे कि न्यूटन ने जो एक्सपेरिमेंट किया था ना कि प्रिज्म से वाइट लाइट को पास करवाया था और जब वाइट लाइट प्रिज्म से पास हुई थी तो वो 7 डिफरेंट रंगों में डिस्पर्स हो गई थी, मतलब स्प्रेड हो गई थी। तो उसको भी ये काम को आगे लेके चलना चाहते थे, फिर उसको काम को भी आगे बढ़ाया था और इन्होंने क्या किया कि एक सर्कुलर रिंग बनाया था और उस रिंग पर 3 डिफरेंट कलर्स लिए थे, 3 बेसिक कलर ये थे, रेड, ग्रीन और ब्लू। रेड, ग्रीन, ब्लू उस पे रख उस पे कलर एलिमिनेट करके उस रिंग के ऊपर, और उस रिंग को इतनी तेज़ी से घुमाया था कि वो तीनों कलर जब घूमे थे तो ऐसा नज़र आ रहा था कि वाइट कलर घूम रहा है, मतलब वाइट कलर बन रहा है। तो यहाँ से फिर उन्होंने ये भी आइडिया लगाया था कि वो जो बेसिक 3 कलर्स हैं रेड, ग्रीन एंड ब्लू, उससे और डिफरेंट कलर्स भी बनाए जा सकते हैं। जैसा कि लैपटॉप में या कंप्यूटर स्क्रीन पर जब आप MS वर्ड या पावर पॉइंट हो गया या यार वो पेंटिंग वाला ऑप्शन होता है, वो अगर जाएं तो आपको एक डिफरेंट कलर कोडिंग स्कीम नज़र आती है जो ट्रायंगल शेप में भी होती है, सर्कुलर शेप में भी होती है कि आप डिफरेंट कलर चूज़ करें। तो वो जो कलर स्कीम का आइडिया था, चूजिंग का आइडिया था, वो भी मैक्सवेल ने दिया था कि आप अगर डिफरेंट रेशोज़ के हिसाब से कलर्स को मिलाते जाएं तो तब भी आप डिफरेंट कलर्स जो हैं वो बना सकते हैं। मतलब रेड, ग्रीन, ब्लू की डिफरेंट रेशो ली जाए तो आपको उससे डिफरेंट कलर ऑब्जर्व हो सकते हैं। और इसी आइडिया को लेकर चलते हुए इन्होंने सबसे पहले कलरफुल इमेज दिखाया था, क्योंकि पहले तो टीवी आपको पता है ब्लैक एंड वाइट होते थे। तो बाद में इन्होंने आइडिया दिया और कलरफुल इमेज दिखाया। सबसे पहला कलरफुल इमेज दिखाने वाला बंदा मैक्सवेल है। फिर ये माइकल फैराडे के काम से बहुत इंस्पायर थे। ये जितनी भी इन्वेंशन है ना इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की, इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, मैग्नेटिक फील्ड होगी, ये फैराडे की इन्वेंशन तकरीबन जाती है। तो उससे ये बहुत इंस्पायर थे और चाहते थे कि उसके काम को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि जो माइकल फैराडे थे वो थ्योरेटिकल फिजिस्ट थे। थ्योरेटिकल मतलब वो थ्योरी लिखते थे लेकिन उस बात का एक्सपेरिमेंटली या मैथमेटिकली प्रूफ नहीं देते थे। साइंस में 2 चीज़ें होती हैं कि थ्योरेटिकल प्रूफ के साथ साथ एक्सपेरिमेंटली या मैथमेटिकली भी उसका प्रूफ हो। तो यहाँ पर माइकल फैराडे चूँकि थ्योरेटिकल फिजिक्स थे तो वो नहीं दे सके थे। फिज़िक्स हो गई, इसमें 2 चीज़ें की थेरीज चलती हैं, मतलब 2 टाइप की आप कह सकते हो रिसर्च चलती है, थ्योरेटिकल भी और इसकी एक्सपेरिमेंटल भी।
تو جیسا کہ ریسرچ پیپر ہم لوگ کرتے ہیں نا ایم فل کے اندر بھی، تو ایم فل میں بھی کیا ہوتا ہے کہ 2 ٹائپ کی ریسرچ ہوتے ہیں، جیسا کہ آپ کو کلاس میں بتایا تھا میں نے کہ میری جو ریسرچ تھی وہ تھیوریٹیکل ریسرچ تھی. تو اب اگر کوئی اور بندہ آئے تو وہ میرے کام کو بھی آگے چلائے، تو اسی طرح مائیکل فیراڈے کے کام کو میکس ویل نے آگے چلایا تھا، کیونکہ یہ ایک میتھمیٹیکل فزکس تھا، یا آپ کہہ سکتے ہو ایکسپیریمنٹل فزکس تھا. کیونکہ مائیکل فیراڈے کے بارے میں لوگ مذاق بناتے تھے، وہ کہتے تھے یہ ایسے ہی تھیری دے دیتا ہے اور اس بات کا پروف نہیں دیتا اور ایکسیٹرا. بعد میں انہوں نے اس باتوں کو پروف کیا تھا کہ مائیکل فیراڈے کی جو تھیری تھی وہ کریکٹ تھی. میکس ویل نے 4 ایکویشنز بنائیں جو الیکٹرک فیلڈ کے اوپر ہے، میگنیٹک فیلڈ کے اوپر ہے، الیکٹرک اور میگنیٹک فیلڈ کا ریلیشن ہے. اگر یہ کہا جائے کہ یہ الیکٹرو میگنیٹزم کا آئنسٹائن یا نیوٹن ہے تو غلط نہیں ہوگا. مطلب یہ الیکٹرو میگنیٹزم کو ایک بنانے والا فاؤنڈر آپ کہہ سکتے ہو کہ یہ بندہ ہے میکس ویل، اور اس نے ان 4 ایکویشنز کو اسمبلڈ کیا تھا، اور وہی 4 ایکویشن جو ہیں وہ آج کل الیکٹرو میگنیٹزم کی بیس ہیں. اور وہی 4 ایکویشنز آپ لوگ اپنے کورس کے اندر پڑھو گے، اور انہی 4 ایکویشن میں موڈیفیکیشن کر کے مطلب سم ٹائم وہ چلی جائیں گی انسائڈ دا میٹر، میٹر کے باہر کسی مٹیریل کے اندر، یا ڈفرینٹ سچویشنز ہیں وہ بنتی جائیں گی، ہوں گی بیسک یہی ایکویشنز. اور انہی ایکویشنز کی ہیلپ سے اس نے الیکٹرو میگنیٹک ویو کو بھی ڈسکس کیا ہے، اور آپ اس سیکشن کے اندر الیکٹرو میگنیٹک ویو کو بھی اسٹڈی کرو گے. الیکٹرو میگنیٹک ویوز ایک ایسی ویوز ہوتی ہیں جس میں الیکٹرک اور میگنیٹک فیلڈ دونوں کا ریلیشن چلتا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس میں الیکٹرک پورشن جو ہے نا، آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ ریڈ لائن والا ہے تو میگنیٹک پورشن بلو لائن والا ہے. الیکٹرک پورشن ایک پورشن میں آگے آتا ہے تو دوسرے پورشن میں وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے، اس طرح میگنیٹک پورشن اپ آتا ہے دوسرے پورشن میں وہ ڈاؤن ہو جاتا ہے. آپ کہہ سکتے ہو کہ الیکٹرک اور میگنیٹک پورشن جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ پرپینڈیکولرلی ٹریول کرتے ہیں، مطلب 90 کے اینگل کے ساتھ ایک دوسرے کے ٹریول کر رہے ہوتے ہیں. تو اسی کو ہی لے کر وہ آگے چلے کہ الیکٹرو میگنیٹک ویوز جو ہیں وہ ہر ایک جگہ پہ موجود ہوتی ہیں، جیسا کہ ریڈیو سگنل ہو گئے، یہ جو موبائل سگنل ہوتے ہیں، بوسٹر لگائے جاتے ہیں، ان میں بھی جو لائٹ رے آ رہی ہوتی ہے وہ الیکٹرو میگنیٹک ویو کی فارم ہوتی ہے. الیکٹرو میگنیٹک ویو ایسی ویوز ہوتی ہیں جو میڈیم ڈیپینڈ نہیں کرتی، یہ لانگ رینج کو کور کرتی ہیں. تو یہ تقریباً جب بھی آپ سگنل کی بات کریں گے تو آپ کے مائنڈ میں فوراً سے الیکٹرو میگنیٹک ویوز آ جانی چاہیے، اور یہ ایکچولی میں الیکٹرو میگنیٹک ویو اس طرح پروپیگیٹ کرتی ہیں جیسا کہ اسٹرکچر کے اندر میں نے آپ کو دکھایا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم چاہ رہے ہیں میکس ویل ایکویشن کو اسٹڈی کرنے کہ وہ 4 ایکویشن کون سی ہیں جو میکس ویل نے بنائی تھیں اور وہ اتنی فیمس ہیں کہ ہر جگہ یوز ہوتی ہیں. تو یہ ہمارے پاس تھی میکس ویلز ایکویشن، یہ 4 میکس ویلز ایکویشن ہیں، اور انہوں نے چونکہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ الیکٹرک فیلڈ میگنیٹک فیلڈ بھی جتنا پہلے کام ہو چکا تھا اس کو ہی انہوں نے ایکسٹینڈ کیا تھا. تو پہلی جو ایکویشن ہے وہ ہمارے پاس ہے گاز لا کی، ڈیل ڈاٹ ٹی از اکول ٹو رو اوور ایپسائلن ناٹ. اگر دھیان دیں تو یہ گاز لا کی ڈفرینشیل فارم ہے. اس ڈفرینشیل فارم میں کیا بولا گیا، یہ گاز لا مینلی کہتا کیا ہے، میں آپ کو تھوڑا سا ریپیٹ کر دوں. تو گاز لا میں ہے کہ الیکٹرک فیلڈ جو ہے وہ چارج پہ ڈیپینڈ کرتی ہے، جتنے زیادہ چارجز ہوں گے اتنی الیکٹرک فیلڈ زیادہ ہوگی. جیسا کہ چھوٹی کلاسز میں ہم پڑھتے آئے ہیں کہ پازیٹیو چارج پر الیکٹرک فیلڈ کیا ہوتی ہے، باہر کی طرف، اور نیگیٹو چارج پر الیکٹرک فیلڈ اندر کی طرف ہوتی ہے. تو اس کی وجہ سے ہی الیکٹرک فلکس کا فنامنا آتا ہے، اور ہم کہتے ہیں کہ جتنے زیادہ چارجز ہوں گے اتنی الیکٹرک فیلڈ جو ہے وہ بھی زیادہ ہوگی. تو الیکٹرک فیلڈ جو ہے یا جو الیکٹرک فلکس ہے وہ چارج پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، سرفیس پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا. چاہے آپ سرفیس جیسی مرضی لیں، لیکن سرفیس کے اندر جو چارج آپ نے انسرٹ کیے ہیں، چارج آپ نے رکھے ہیں، اس پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ چارج کیسے ہیں، چارج کتنے ہیں. اور شیپ جیسی مرضی ہو، اسفیئر ہو، سرکولر ہو، ٹرائی اینگل ہو، ریکٹینگولر ہو، لیکن ایک شرط ہے کہ وہ کلوز ہونی چاہیے. تو وہاں پر ہم گاز لا کو ایلیمینیٹ کرواتے ہیں، اور گاز لا کی یہ فارم یہ ڈفرینشیل فارم کہلاتی ہے. نیکسٹ ہے میگنیٹک فیلڈ کی فارم ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کہہ رہے ہیں میگنیٹک مونوپولز. یہ ایکویشن ہم لوگوں نے ڈیرائیو بھی کی تھی پہلے سیکشن کے اندر. ہم نے یہ پروف کیا تھا کہ ڈیل ڈاٹ بی جو ہے وہ ایکول ہوتا ہے 0 کے. ہاں ایک اور غلطی کہ میں نے اس کے اوپر ویکٹر کے نشان نہیں ڈالے،
फैक्टर का निशान डालिएगा। डेल डॉट बी जो है वो इक्वल होता है ज़ीरो के। क्यों ज़ीरो होता है? जैसा कि हमने क्लास के अंदर डिस्कस किया था कि मैग्नेटिक पोल जो हैं वो एग्जिस्ट नहीं करते। मैग्नेटिक पोल से मुराद कि अगर मैग्नेट को तोड़ा जाए तो उसके जो पोल्स हैं वो अलग नहीं होते। ठीक है, जैसे कि अगर आप एक हैमर से या मैग्नेट को तोड़ो या फर्श पे गिराओ बार बार तो वो टूटेगा, लेकिन जहाँ से वो टूटेगा वहाँ पर ही वो दूसरा पोल उसका बन जाएगा, ओरिजिनेट हो जाएगा। तो यहाँ से हमें ये आइडिया होता है कि मैग्नेटिक का एक पोल एग्जिस्ट नहीं करता। मैग्नेट जो होता है हमेशा दो पोल पे कंसिस्ट करता है, इसके हम कहते हैं मैग्नेटिक डाईपोल। मतलब मैग्नेटिक मोनोपोल जो हैं वो एग्जिस्ट नहीं करते। नेक्स्ट है फैराडे लॉ, डेल क्रॉस ई इज इक्वल टू माइनस पार्शल बी बाई पार्शल टी। इसके बारे में आप पढ़ चुके हो कि अगर आप किसी तरीके से मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करते हो या इन शॉर्ट मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज करते हो तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड में भी चेंजेस आती हैं, मतलब करंट डेवलप हो जाता है। जैसा कि रिसेंटली हमने क्लासेस के अंदर ये पढ़ा था कि अगर किसी तरह से हम मैग्नेट की हम मैग्नेटिक फील्ड को चेंज कर लें या मैग्नेटिक फ्लक्स को चेंज कर लें। मैग्नेटिक फ्लक्स इस वजह से चेंज हो सकता है मैग्नेटिक फील्ड की वजह से भी और एरिया के चेंज होने की वजह से भी। अगर किसी तरीके से चेंज हो जाए तो उनकी चेंजिंग की वजह से वहाँ पर ईएमएफ इंड्यूस्ड होती है, और ईएमएफ कहते हैं एप्सिलॉन इज इक्वल टू इंटीग्रल ई डॉट डी एल या ई डॉट डी आर। मतलब वहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस हो जाती है, और ये फैराडे लॉ की डिफरेंशियल फॉर्म है। और वाइस वर्सा इस तरह काम करता है कि अगर इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब करंट डेवलप हो गया तो वहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप हो सकती है। जैसा कि करंट कैरिंग वायर में से करंट पास आउट हुआ तो उसके अराउंड मैग्नेटिक फील्ड जो है वो डेवलप हो जाती है। तो ये तीसरी फॉर्म हो गई फैराडे लॉ की, डेल क्रॉस सी इज इक्वल टू माइनस पार्शल बी और पार्शल टी। नेक्स्ट फॉर्म है डेल क्रॉस बी इज इक्वल टू म्यू नॉट जे। ये हमारे पास है अम्पेयर की फॉर्म, अम्पेयर लॉ है। अम्पेयर मैक्सवेल नहीं बोलेंगे, अम्पेयर लॉ बोलेंगे। मैक्सवेल क्यों नहीं बोलेंगे मैं आपको बताती हूँ। ये जो फॉर्म है अम्पेयर लॉ की डेल क्रॉस बी इज इक्वल टू म्यू नॉट जे, ये अम्पेयर लॉ है। और इसको जब मैक्सवेल ने एक कैपेसिटर के ऊपर अप्लाई करने की कोशिश की थी तो कैपेसिटर पे ये टर्म फुली एक्सप्लेन नहीं हो पाई थी। मतलब कैपेसिटर में एक टर्म एक्स्ट्रा आ रही थी या एक इफ़ेक्ट एक्स्ट्रा आ रहा था जो ये टर्म एक्सप्लेन नहीं कर रही थी। आपको तो बज़ाहिर ये इक्वेशन लगती हैं और आप इन इक्वेशंस को रट लेते हो, जबकि ये इक्वेशन जस्ट इक्वेशंस नहीं होती, इनका फिज़िकल मीनिंग भी होता है। और जब एक्सपेरिमेंट किया जाता है तो उनके साथ मैच किया जाता है कि आया ये वाकई ही ये जो इक्वेशन है वो पूरे उस एक्सपेरिमेंट को सेटिस्फाई कर रही है या नहीं कर रही। तो देखा था मैक्सवेल ने कि जब अम्पेयर लॉ को उसने एक कैपेसिटर के एक्सपेरिमेंट में होल्ड करवाया था तो वहाँ पर एक एक्स्ट्रा फैक्टर आ रहा था और वो एक्स्ट्रा फैक्टर इसमें कवर नहीं हो रहा था, और बाद में मैक्सवेल ने इसके अंदर करेक्शन की थी और उसके बाद जो इक्वेशन बनती है उसे बोला जाता है अम्पेयर मैक्सवेल लॉ। वो क्या है? ये जो कैपेसिटर वाला मैं आपको बता रही हूँ ये आपको मैं अलग से करवाऊँगी, और आज के लेक्चर में से एक शार्ट सा रिज़ल्ट निकल आएगा जो अम्पेयर ने करेक्शन की थी कि वो करेक्शन क्या थी। वैसे जो डिटेल है लॉन्ग टॉपिक के लिहाज से जिसका मैं हवाला कैपेसिटर का दे रही हूँ वो आपके पास एक लॉन्ग टॉपिक मौजूद है, और लॉन्ग टॉपिक इंशाल्लाह बाद में आपको कवर करवाऊँगी। मैक्सवेल इक्वेशन है क्या, ऊपर से पढ़ लेते हैं। तो ये पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है, आपने ये नोट्स पे नोट करना है। ये पार्शियल डिफ्रैक्शन इक्वेशन है और ये लिंक करती हैं स्पेशल टेम्पोरल रेट्स ऑफ चेंज ऑफ इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फील्ड को, और ये शो करती हैं कि ये चेंज कैसे होती हैं। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड की चेंज होने से मैग्नेटिक फील्ड पे क्या इफेक्ट होता है, और ये रिलेशन होता है एक्चुअली में चार्ज का, करंट डेंसिटी का, मैग्नेटिक फील्ड का, इलेक्ट्रिक फील्ड का, एक्सेट्रा। इस तरह हम आज के लेक्चर में या आज की क्वेश्चंस में डाइवर्जेंस ई, डाइवर्जेंस पी, कर्ल ई, कर्ल बी, मतलब डाइवर्जेंस और कर्ल के रिलेशन के बारे में स्टडी करेंगे। अभी हमने क्या किया कि क्वेश्चन 3 का डाइवर्जेंस ली। क्वेश्चन 3 क्या थी? डेल क्रॉस ई इज इक्वल टू माइनस पार्शियल बी ओवर पार्शियल टी। इसकी डाइवर्जेंस ली, डेल डॉट लिया, तो डेल डॉट डेल क्रॉस ई इज इक्वल टू माइनस पार्शियल व पार्शियल टी, डेल डॉट को बी के ऊपर अप्लाई करवा दिया तो वो बन गया डेल डॉट बी। अकॉर्डिंग टू इक्वेशन 2 हम ये कहते हैं कि मैग्नेटिक मोनोपोल एग्जिस्ट नहीं करते, तो डेल डॉट बी इक्वल हो जाता है ज़ीरो के, तो डेल डॉट डेल क्रॉस ई भी इक्वल होगा ज़ीरो के। अच्छा, एक तो आप ये सेंस ले सकते हैं, मुझे याद आ गया कि मैग्नेटिक मोनोपोल इसमें एग्जिस्ट नहीं करते। दूसरी ये सेंस ले सकते हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल ये आपके पास मैग्नेटिक फील्ड लाइंस थी, ठीक है, तो डाइवर्जेंस है ना, डाइवर्जेंस मतलब फैलाव। हम कहते हैं कि इसका जो फैलाव है वो ज़ीरो होता है। वो ज़ीरो किस तरह? फॉर एग्जांपल ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है,
اس کے درمیان میں آپ نے ایک مٹیریل رکھ دیا. فار ایگزامپل یہ ایک مٹیریل ہے. آپ دیکھ سکتے ہو کہ اس میں جتنی میگنیٹک فیلڈ لائنز انٹر ہو رہی ہیں اتنی ہی میگنیٹک فیلڈ لائنز جو ہے وہ اس میں ایگزٹ بھی ہو رہی ہیں, مطلب نکل بھی رہی ہیں. تو اگر سم لیا جائے میگنیٹک فیلڈ کا, نیٹ میگنیٹک فیلڈ فائنڈ کی جائے, تو نیٹ میگنیٹک فیلڈ تو زیرو آئے گی کیونکہ جتنی انٹر ہوئی اتنی اس میں ریموو ہو گئی. تو یہ ایکویشن یہ بھی ایکسپلین کرتی ہے. اچھا, ایک ریلیشن ہمارے پاس یہ آ گیا ایکویشن 5. یہ نیکسٹ کہیں جا کے یوز ہو سکتا ہے چاہے آج کے لیکچر میں نہ بھی ہو. اچھا, اسی طرح آپ ایکویشن 4 کی ڈائیورجنس لیں. ایکویشن 4 تھی ڈیل کراس بی از اکول ٹو میو ناٹ جے. اس کی آپ ڈائیورجنس لیں اور ڈائیورجنس میں آپ دیکھیں گے کہ اس پر ایکویشن پہ کیا افیکٹ ہو رہا ہے. ڈیل ڈاٹ ڈیل کراس بی ایکول ہوگا میو ناٹ انٹو ڈیل ڈاٹ جے. یہ بن جاتی ہے ایکویشن 6. ڈائریکٹلی ایکویشن 6 بنا دی. اچھا, یہ زیرو نہیں ہو سکتی ان جنرل, اور اسٹیڈی کرنٹ کے لیے ڈیل ڈاٹ جے جو ہوتا ہے وہ زیرو ہوتا ہے. لیکن یہ جو امپیئر لا کی ایکویشن تھی جو ڈیل کراس بی از اکول ٹو میو ناٹ جے, یہ فیل ہو جاتی تھی نان اسٹیڈی کرنٹ کے لیے. جیسا کہ آپ کو میں نے کیپیسٹر کا حوالہ دیا, ایک وہ کیس ہے اور ایک نان اسٹیڈی کا کیس ہے. نان اسٹیڈی کا کیس تو آپ آج کر لیں گے. نان اسٹیڈی کرنٹ میں یہ فیل ہو جاتی تھی, اور اس پرابلم کو فکس کرنے کے لیے امپیئر لا نے ایکویشن آف کنٹینیوٹی یوز کی اور گاز لا کو یوز کیا. ایکویشن آف کنٹینیوٹی یہ ہوتی ہے ڈیل ڈاٹ جے از اکول ٹو مائنس پارشل رو اور پارشل ٹی. غالباً آپ نے یہ پروف کی ہوئی ہے. گاز لا کی ڈیفرنشیل فارم لی, ڈیل ڈاٹ ٹی از اکول ٹو رو اور اپسائلن ناٹ ارینج کیا تو رو اکول آ گیا اپسائلن ناٹ انٹو ڈیل ڈاٹ ٹی. ڈیل ڈاٹ جے از اکول ٹو مائنس پارشل رو اور پارشل ٹی, مطلب مائنس پارشل ٹی اور رو کی جگہ ویلو لگ گئی اپسائلن ناٹ انٹو ڈیل ڈاٹ ای. اب یہ مائنس کا فیکٹر ادھر لے جائیں تو یہ پلس کا ہو جائے گا, اور ڈیل ڈاٹ کو آپ لے لیں کامن تو اندر آ جائے گا جے پلس اپسائلن ناٹ پارشل ای و پارشل ٹی ایکول ٹو 0. اب ایکویشن کی جو رائٹ ہینڈ سائڈ تھی مطلب میو ناٹ انٹو جے تھا, ہم نے جے کو ریپلیس کر دیا جے پلس اپسائلن ناٹ پارشل ای و پارشل ٹی کے ساتھ, تو یہ فارم بن گئی. یہ جو فارم ہے یہ 4 میکسویل ایکویشن ہے, اور آپ اس کو اس طرح فائنلی ریٹرن کر سکتے ہو, مطلب میو ناٹ کو آپ باہر کامن بھی لے سکتے ہو اور اس طرح اس کو لکھا جا سکتا ہے. اچھا, اب 4 ایکویشنز کیسے بنی. پہلی دو تو ایز اٹ از ہیں, ڈیل ڈاٹ ٹی از اکول ٹو رو آف سائلن ناٹ ڈیل کراس ای از اکول ٹو مائنس پارشل بی و پارشل ٹی اور ڈیل ڈاٹ بی اکول ٹو 0. یہ ویسے دوسری میکس والی ایکویشن ہے, اس کو یہاں پر ہونا چاہیے. اور یہ چوتھی میکس والی ایکویشن جس پر میکس ویل نے کام کیا تھا اور اس کو ہولڈ کروایا تھا کہ وہ اس ریلیشن کے لیے اپلیکیبل ہو جائے, تو یہ اب جو ایکویشن بنی ہے یہ کہلائے گی امپیئر میکس ویل لا یا امپیئر میکس ویل ایکویشن. ڈیل کراس بی از اکول ٹو میو ناٹ جے پلس میو ناٹ اپسائلن ناٹ پارشل ای اوور پارشل ٹی. تو نیکسٹ ہمارے پاس ایکویشنز ہیں فار ان دا فری اسپیس یا ان دا ایبسنس آف سورس. فری اسپیس میں آپ کہہ سکتے ہو کہ اس میں ڈینسٹی بھی زیرو ہوتی ہے اور کرنٹ ڈینسٹی بھی زیرو ہوتی ہے. اگر ڈینسٹی زیرو ہو اور کرنٹ ڈینسٹی بھی زیرو ہو تو ہماری جو پہلی ایکویشن ہے اس پہ ایفیکٹ ہوگا, اور جو ہماری فورتھ ایکویشن اس پر ایفیکٹ ہوگا. باقی یہ جو دونوں ہیں یہ سیم رہیں گی. ان کے اوپر ویکٹر کا نشان لازمی ڈالیے گا, میں بھول گئی, مطلب ڈیل ڈاٹ ای, ڈیل ڈاٹ پی اور ڈیل کراس ای. ای کے اوپر ویکٹر کا نشان, کیونکہ الیکٹرک فیلڈ اور میگنیٹک فیلڈ دونوں ویکٹر کوانٹیٹیز ہوتی ہیں. ڈیل ڈاٹ ای 0 بن جائے گا. فارمولہ آپ کو پتہ ہے رو اوور اپسائلن ناٹ ہوتا ہے, رو کی جگہ 0 بنے گا تو 0 اوور اپسائلن ناٹ مطلب ویلیو بن جائے گی 0. میکسویل 2 بھی سیم رہے گی. 3 بی ایکویشن جو ہے وہ سیم رہے گی. چوتھی پہ ایفیکٹ ہوگا, چوتھی یہ بنی تھی میو ناٹ جے پلس میو ناٹ, تو جے کی جگہ 0 پٹ ہو جائے گا تو میو ناٹ اپسائلن ناٹ پارشل ای و پارشل ٹی, اور بعد میں اس میو ناٹ اپسائلن ناٹ کو 1 اوور سی اسکوئر کا بھی نام دیا گیا تھا, اور اس کا آپ نے پروف کرنا ہے اسی سیکنڈ سیکشن میں آپ ڈسکس کریں گے میو ناٹ اپسائلن ناٹ کو 1 اوور سی اسکوئر. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارے پاس فری اسپیس کی ایکویشنز بن جاتی ہیں. اور آج کا لیکچر اتنا ہی تھا کیونکہ یہ انٹروڈکشن لیکچر تھا, اور یہاں تک آپ نوٹ کر لیجئے گا, اور مزید اگر آپ نے کوئی بات پوچھنی ہوئی تو مجھ سے پوچھ لیجئے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.